अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, you're watching Upfront with मोना आलम। कई सारे सवालात निगरां हुकूमत, इनकी पॉलिसी, स्टेटेड पॉलिसी मुल्क में लेकर कितनी लेवल प्लेइंग फील्ड मुहैया की जा रही है, कितनी नहीं की जा रही, एंड ऑफ कोर्स इस वक्त सबसे प्रेसिंग ये जो बलूचिस्तान से आए हुए हमारे प्रोटेस्टर्स हैं इस्लामाबाद में, उनको किस तरह से ट्रीट किया जा रहा है, क्या उनकी जो जायज़ डिमांड्स हैं या उनके मुतालबात हैं फेयर हेयरिंग दी जा रही है या नहीं दी जा रही। बहुत सारे इस तरह के सवालात आज इस खुसूसी नशिस्त में इंशाल्लाह हम टेबल करने का इरादा रखते हैं विद नन अदर देन द केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर जनाब अनवारुल हक काकड़ साहब। वेरी ग्रेटफुल फॉर योर टाइम सर, एंड इट्स इंडीड अ प्लेजर, चूँकि हम इस नशिस्त की आपसे काफ़ी टाइम से वी वर लुकिंग फॉरवर्ड टू इट, एंड आई एम वेरी हैप्पी दैट यू फाइनली टेकन आउट टाइम फॉर अस। और मैं इसलिए इस बात की इब्तिदा इस जुमले से मैंने की चूँकि इसमें तो बेशक कोई दो राय नहीं है, आपने कई जगहों से पहले भी सुना होगा कि आप एक बहुत अनकन्वेंशनल केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर हैं। यू पुट योर सेल्फ अप टू द मीडिया एंड आप एक चीज़ का सामना करना या फिर आप सवालात का सामना करना, आप गालिबन इसको समझते हैं कि आपको करना चाहिए, एंड नॉट जस्ट जर्नलिस्ट्स, मतलब स्टूडेंट्स को भी और यूनिवर्सिटीज़ को भी आपने इस पैमाने पे इंगेज किया। जस्ट लुकिंग बैक एट द पास्ट फ्यू मंथ्स, आपको लगता है ये एक अच्छा ट्रेंड था और कैसे आप इसको रिकॉल करते हैं कि ये जो आपने एक रिवायत नई सेट की है? बहुत शुक्रिया मोना। देखिए, मैं समझता हूँ कि मेरी अपनी जो पॉलिटिकल जर्नी थी उसमें स्टूडेंट्स के साथ इंटरेक्ट करना, इंटेलिजेंशिया के साथ इंटरेक्ट करना, जर्नलिस्ट के साथ इंटरेक्ट करना, ये तसलसल के साथ उस जर्नी का हिस्सा था। मैं 2016 में हार्वर्ड फोरम पाकिस्तान को मैंने एड्रेस किया था, फिर मैं ऑस्ट्रेलिया में यूनिवर्सिटी ऑफ वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया ने मुझे इनवाइट किया था, लेकिन ज़ाहिर है उस वक्त मेरा प्रोफाइल इतना नहीं था कि उसको इतनी अटेंशन मिलती, लेकिन ये तसलसल के साथ शायद मेरी शख्सियत का भी हिस्सा बन गया था। और जब ये अपॉर्चुनिटी मिली, फिर सेनेट के दौरान भी ज़ाहिर है मैं मुख्तलिफ इंटरेक्शंस करता रहा। ये इस मनसब पे आने के बाद मौका शायद ज़्यादा मिला और मैंने उसे अवेल किया। अच्छा, इट कम्स विद लिटिल फ्लैक ऑल्सो, क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि सवालात तो होते हैं लेकिन शायद उनके जवाबात उनको उस तरह से नहीं मिल पाते, या उनको कहा जाता है कि अगर फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पे अगर सवाल हो रहा है या जमहूरियत के प्रेवलेंस पे मुल्क में सवाल हो रहा है, तो उनको पलट के ये जवाब मिलता है कि आपका ये सवाल करना ही इटसेल्फ एक लेजिटिमाइज़ करता है इस बात को कि बहुत ओपननेस है। तो इट कम्स विद अ लिटिल फ्लैक, आप उसको कैसे रिसीव करते हैं? देखिए, मैं जो डायलॉग का प्रिंसिपल है कि आपके यहाँ ऑनेस्ट कन्वर्सेशन उसी वक्त ही शुरू हो सकती है जब आप सवाल के हक़ को जो है ना तस्लीम करें, और जो ही आप उस हक़ को तस्लीम करते हैं उसी मौके पे, उसी मोमेंट में दूसरा जो जिसके तरफ क्वेश्चन को पॉइंट किया जाता है वो इंटाइटल्ड हो जाता है जवाब के लिए। फिर उसके बाद जो ऑडियंस है, जो सुनने वाले हैं, जो बाकी लोग हैं, ये उन पे छोड़ा जाता है कि वो फ़ैसला करें कि इसकी सवाल का मेरिट क्या था और जवाब का मेरिट क्या था, और ओवरऑल जिस हवाले से भी गुफ्तगू हो उसके लिए एक इन्फॉर्म डिस्कशन शुरू ज़रूरी है, उसकी एटलीस्ट इब्तिदा होना ज़रूरी है। अच्छा, ये बताइएगा प्राइम मिनिस्टर के ज़ाहिर है इस वक्त बहुत सारे मामलात हैं, ज़ेर गौर हैं, और आई थिंक हम इब्तिदा में ही अगर इसकी बात ना करें with somebody who hails from बलूचिस्तान, both you and I, तो आई थिंक थोड़ा सा ये गलत होगा। जो मसला चल रहा है, आपको सिर्फ इतना एक सरसरी बात के इब्तिदा के लिए आपको लगता है कि मे बी इट कुड हैव बीन डेल्ट इन अ बेटर मैनर और इन अ बेटर फैशन? जो प्रोटेस्टर्स का इशू, प्रोटेस्ट, मेरे ख्याल में अगर बुनियादी बातों पे हम आ जाएं तो ज़्यादा क्लैरिटी होगी। प्लीज़। प्रोटेस्ट का राइट है, ऑफ कोर्स है। किस हवाले से है, क्या प्रोटेस्ट किया जा रहा था, उसकी डिमांड्स क्या हैं, फिर प्रोटेस्ट को लॉफुल बिहेवियर के अंदर रहते हुए डिस्प्ले करना, वो भी मेरे और आपके जिस कवानीन के तहत हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं उसका भी अपना तकाज़ा है। अगर कहीं पर लॉ एंड ऑर्डर की कोई सिचुएशन बनती है, छोटी हो बड़ी हो, मिसाल के तौर पे स्टोन पेल्टिंग है या डंडे मारने हैं, जब भी प्रोटेस्टर्स की जानिब से ये बड़ा यूजुअल है कि अगर इस तरह का बिहेवियर डिस्प्ले हो तो कवानीन पे जो अमल दरामद कराना है, ज़ाहिर है वो पुलिस का और उनका काम है। ऐसी कोई सिचुएशन हुई बदकिस्मती से जिसके नतीजे में वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया, वो दोनों जानिब मेरे ख़्याल में लोगों को ये
ऑब्जर्व करना चाहिए। राइट टू प्रोटेस्ट पे किसी ने उनको नहीं रोका। आई सी, यानी आप ये ऑब्जर्वेशन दे रहे हैं कि चूंकि इस वक्त निगरान जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं वो नहीं है, द चार्ज इज ऑफ कोर्स विद यू। तो मैं यही अर्ज कर रहा था कि जो राइट टू प्रोटेस्ट है वो उस पर किसी ने नहीं रोका। जो उनकी डिमांड्स हैं उन डिमांड्स को प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी, क्योंकि ये प्राइमरली डोमेन वहीं का है, जो उनके ग्रीवेंसेस हैं वो भी सूबे से मुंसलिक हैं, उन डिमांड्स को भी देखा जा रहा है। इसके लिए मैंने एक कैबिनेट कमेटी भी कॉन्स्टिट्यूट की है, वो उनके साथ इंगेज भी हुई है, और मैं उम्मीद करता हूँ कि इसको एक एमिकेबल, उसके बावजूद भी अगर वो कंटिन्यू करना चाहते हैं अपने प्रोटेस्ट को पीसफुल अंदाज में, वो कर रहे हैं, और हम उनको बिल्कुल कतई नहीं रोकेंगे इस अमल से। जहाँ प्राइम मिनिस्टर काकड़ ये फरमाइएगा कि अगर उनको भेज दिया गया है तो हाउ डू यू सी कि वो प्रोटेस्ट कंटिन्यू कर रहे हैं, क्योंकि बसेस जिनको जो भर के गई हैं, रवाना हुई हैं, वो तो हम सब ने देखा है। जब उनको रिलीज़ किया गया, मेरे ख्याल में ये तमाम निटी ग्रिटी डिटेल्स हैं। ज़ाहिर है उसको मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ एंगल से उसको प्रोजेक्ट कर रहे हैं। जो उनके लीडर्स थे, प्रोटेस्ट लीडर्स थे, उनकी कोऑर्डिनेशन के साथ ही उनको हैंड ओवर किया गया है। और मुझे जो रिपोर्ट सबमिट हुई है वो शायद F9 या F10 के इलाके के आसपास कोई डेजिग्नेटेड एरिया है, वहाँ पे वो प्रोटेस्ट करेंगे, और शायद आई सेक्टर में भी एक है, और उनकी शायद डिमांड है कि वो प्रेस क्लब इस्लामाबाद आना चाहते हैं। ये पहले दिन से थी इनफैक्ट। बेशक वहाँ आए, रोड्स ब्लॉक ना हो। जो प्रेस क्लब में इटसेल्फ एहतजाज करने पे कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। जहाँ इतने सारे लोग एहतजाज कर रहे हैं तो इस मखसूस ग्रोह को एहतजाज से क्यों रोका जाएगा? ज़रूर एहतजाज करो, उसमें जो रीज़नेबल डिमांड्स होंगी हम उसको भी केटर फॉर करेंगे। ये नहीं है कि बस वो एहतजाज करते रहें और हम उसको बहुत कैलस अंदाज में जो है ना ट्रीट कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। जो रीज़नेबल डिमांड्स होंगी जो कि दूर हो सकती है, इंशाल्लाह हम वो दूर भी करेंगे। कि नाज़रीन के तवज्जुह से बताता चलूँ कि हम पिछले 2 दिहाइयों से वहाँ पर टेररिज्म का शिकार हैं, और टेररिज्म भी इस सतह की कि रिसेंटली बदकिस्मती से, मैं बड़ी बदकिस्मती से ये कह रहा हूँ कि 15 लाशें जली हुई कोस्टल हाईवे पे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी के लोगों की, वो DNA के टेस्ट के बाद हमें उनकी आइडेंटिफिकेशन करनी पड़ी कि तमाम की तमाम लाशें मशहूदा थी। वो उसके पीछे कौन थे, ये कौन से प्लेयर्स हैं। फिर तुर्बत में मज़दूरों के ऊपर थाने के अंदर हमला करके उनको शहीद किया गया, ये कौन से लोग थे। पिछले 2-3 माह में लगभग कोई 80 के करीब तुर्बत और उसके इर्द गिर्द का जो इलाका है उसमें टेररिस्ट एक्ट्स हुए हैं। जब आप इस तरह का मेनेस आपका सामने हो और उसका सामना आपको करना कर रहा हो, वो मैं लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के मोरल को डाउन, उन्होंने ही ये जंग लड़नी है। ये जंग ना मैं वापडा के ज़रिए लड़ सकता हूँ, ना रेलवेज़ के ज़रिए लड़ सकता हूँ। अब अगर उनके लोगों के मोरल को ही हम ख़राब कर देंगे तो ये लड़ाई कैसे लड़ी जाएगी? ये बड़ी अहम बात आपने की। आपने कहा 2-3 माह में आपने देखी है कुछ चीज़ों का तसलसल बढ़ा है, दहशतगर्द कार्रवाइयाँ बढ़ी हैं, तो गोया ये बदकिस्मती से वहाँ पर न सिविल सोसाइटी की जानिब से कोई ऐसी सपोर्ट उनके लिए आती है, न पॉलिटिकल पार्टीज़ इसको लेके आगे चल रही हैं, न कोई इंटेलिजेंशिया में इस पे बात हो रही है। आखिर वो हमारे बच्चे नहीं हैं। मुझे ताने बार बार दिए जाते हैं कि ये ख़वातीन और बच्चे, बेशक ये हमारे बच्चे हैं, बलूचिस्तान के बच्चे हैं। क्या वो जो मारे गए वो किसके बच्चे हैं? वो हिंदुस्तान के बच्चे थे, बिल्कुल, वो पराए बच्चे थे, पाकिस्तान के बच्चे। उनको हमने इम्पोर्ट किया था और वो आए और यहाँ पे मारे गए और बस चले गए और उनको हम दफना दें। ये लिंक थोड़ा सा एस्टेब्लिश करने में मैं छोटी सी अर्ज़ कर दूँ कि जब वायलेंस होता है तो उस कॉन्फ्लिक्ट के जो विक्टिम्स होते हैं ना, वो हर तरफ होते हैं। तो ये ज़ाहिर है, मुझे ये भी पता है कि बड़ा इमोशनली चार्ज्ड इशू है, लेकिन जब भी आप उसको वन साइडेड देखेंगे ना तो आपका बड़ा स्क्यूड और डिस्टॉर्टेड व्यू कायम होगा। हमारे यहाँ हज़ारा बरादरी के साथ जिस अंदाज में कत्ल व गारत करी उनकी बदकिस्मती से हुई, वो रिलीजियस रेडिकल ग्रुप जिस तरह लश्कर जंगवी और TTP के से एफिलिएटेड लोग थे, क्या ये सिविल सोसाइटी के गिरोह इसी तरीके से उन विक्टिम्स के लिए सामने आए? नहीं आए बदकिस्मती से। विक्टिम्स की भी शायद कैटेगराइजेशन होती है। ये आपने बड़ी अहम बात की। आप कहते हैं कि कुछ सिलेक्टिव विक्टिम्स के लिए ये लोग सामने आ रहे हैं। मैं यही आपसे अर्ज़ भी करना चाह रही थी कि आप ये लिंक कैसे इस्टेब्लिश कर रहे हैं? कोई ऐसी चीज़ है, कुछ एविडेंस है या अनडिनाइबल कोई फैक्ट है
جس سے آپ یہ لنک اسٹیبلش کر رہے ہیں کہ وہ جو دہشت گرد کارروائیاں ہو رہی ہیں اور وہاں جو بے قصور لوگ جن کو شہید کیا جا رہا ہے ان کے ان کی کوئی مخالفت ہوگی یا ان کے حقوق کی مخالفت ہوگی ان لوگوں سے جو یہاں پروٹیسٹ کر رہے ہیں. از دیر اے لنک بٹوین دا ٹو؟ نہیں، میں ان دونوں کے لنک کو اس طرح کوئی ڈائریکٹ نہیں جوڑ رہا ہوں. میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ وہاں پہ جو لوگ جن کے لیے بعض اوقات یہ ایجیٹیٹ کر رہے ہوتے ہیں ان پہ ایکوزیشن اور ایلیگیشنز ٹیررسٹ کارروائیوں میں ملوث ہونے کی ہوتی ہیں، اور وہ ثابت شدہ ہوں یا نہ ہوں، ایلیگیشنز ان پہ بڑی اسٹرانگ ہوتی ہیں، اور ایٹ ٹائمز ہمارے پاس جو ہے نا انٹیلیجنس پکچر اویلیبل ہوتی ہے، باقی رپورٹس ہماری پاس بڑی اسٹرانگ ہوتی ہیں. کورٹس میں ایٹ ٹائمز وہ ثابت نہیں ہوتی، بعض اوقات ہو بھی جاتی ہیں. یہ ایک سائیکل ہمارا پچھلے 20 سالوں سے اور 2 دہائیوں سے چلا آ رہا ہے. وہ کون لوگ ہیں؟ ابھی ریسنٹلی ایک بڑے امپورٹنٹ کمانڈر سرفراز بنگلزئی کے نام سے اس نے سرنڈر کیا اپنے 70 اپنے ساتھیوں کے ساتھ. جی، ساتھیوں کے ساتھ. یہ کون تھا؟ آج سے اب 6 مہینے پہلے چلے جائیں تو یہ سرفراز بنگلزئی کس کا ہیرو تھا؟ دوسری طرف جب آپ وائلنس کی طرف ریزورٹ کرتے ہیں، چاہے وہ ریلیجس انسپائرڈ وائلنس ہو یا ایتھنک انسپائرڈ وائلنس ہو، اس کو ایکسیپٹیبلٹی نہیں دی جا سکتی، نو میٹر کہ وہ بظاہر پرائما فیشیا اس پہ ہیومن رائٹس کی جو آرگومنٹس ہیں ان کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ اپلائی کر کے ہمدردی سیکھ کی جائے. وہ فار اے وائل تو آپ کر سکتے ہیں، لیکن دا لانگ رن جو اسٹیٹ کرافٹ کی پالیسیز ہیں اس میں بنیادی سوالات ہیں کہ رائٹ ٹو وائلنس آپ نے کس کو دینا ہے؟ آپ نے ریاست کو دینا ہے یا چند گروہوں کو دینا ہے؟ یہ بڑا ایک اہم، آپ سے متعدد انٹرویوز میں یہ پوچھا بھی گیا. وین یو سے رائٹ ٹو وائلنس، کیا اس ٹرم کو آپ بہتر فریز یا ری فریز کر سکتے ہیں کہ اگر آپ یوز کریں رائٹ ٹو یوز اے فورس، رائٹ ٹو یوز فورس، یہ دس پرٹیکولر تھنگ لائز ود دا اسٹیٹ. لیکن جب ہم وائلنس کہتے ہیں سر تو وہ تشدد کے زمرے میں آتا ہے، اور ریاست جو کہ ماں کا کردار ادا کرتی ہے اس کے ساتھ ایک اس کا بالکل ڈائریکٹ سا کانفلکٹ معلوم ہوتا ہے. اچھا، یہ جب رائٹ ٹو وائلنس کی بات میں نے جگہ جگہ کی ہے، اس کی سیمنٹکس پہ ضرور بات ہو سکتی ہے. اس کے لیے آلٹرنیٹ ورڈ فورس کا بھی استعمال. فورس اینڈز اپ ان اے وائلنٹ سچویشن. دس از اے کامن سینس انڈرسٹینڈنگ. اچھا، یو سے کہ یہ سینونیمس ہیں ان کا دونوں کا؟ دیکھیں وائلنس، جب میں رائٹ آف وائلنس کر رہا ہوں، میں قطعاً یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ اپنی ڈومیسٹک پاپولیشن پہ آپ کے پاس یہ حق ہے کہ آپ ان کے خلاف وائلنس کا استعمال کریں. اسی طرح سے آپ انٹرپریٹیشن مجھے پتہ ہے کہ جو اب وہ انٹرپریٹیشن کرنے والوں کا حق ہے. وہ جیسے کہیں جو ایگریشن ایکسٹرنل ہوتی ہے اس پاپولیشن کے خلاف، اس وائلنس کی مینجمنٹ کا رائٹ کس کے پاس ہے؟ اس کی رسپانسبلٹی کس کے پاس ہے؟ اس کے لیے اسٹیٹس جو ہے ملٹریز ریز کرتی ہیں، پیرا ملٹریز ریز کرتی ہیں. جو انٹرنل آرڈر ہوتا ہے وہاں پہ وائلنس کی مینجمنٹ کے لیے آپ اپنی سول لا انفورسمنٹ جو ہے ان کو ریز کرتے ہیں، اور یہ انہیرنٹ رائٹ ہوتا ہے تمام ریاستوں کا. یہ ایک میں بنیادی اصول کی بات کر رہا ہوں. بہرحال مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آپ نے ایک ڈسٹنکشن ڈرا کی کہ آپ اس میں یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ اپنی ڈومیسٹک پاپولیشن پہ خدا نخواستہ کوئی وائلنس جو انٹرنل آرڈر قائم کرنے کے لیے بھی بعض اوقات جو لوگ تشدد پہ اگر اتر آئیں، اس وائلنس کی مینجمنٹ کے لیے فورس کا اختیار، وائلنس کا اختیار ریاست کے قوانین اور قانونی اداروں کے پاس ہوتا ہے. یہ بنیادی حق ہے اس کا، ریاست کا، تاکہ جو ان آرمڈ سٹیزنری ہے ان کو پروٹیکٹ کیا جا سکے، ان لوگوں سے جو وائلنس پہ اتر آئے ہیں. جیسے ہمارے کیس میں ٹی ٹی پی ہے، بی ایل اے ہے، لشکر جنگی ہے. آخر ان کے وائلنس کو کیسے مینیج کیا جائے گا؟ یہ یونیورسٹی کے لیکچر سے تو نہیں مینیج ہوگا. بالکل. اس کی مینجمنٹ کے لیے، اس کو رسپونڈ کرنے کے لیے وائلنس کا استعمال کرنا پڑے گا. آپ کو فورس کا لفظ اچھا لگتا ہے، فورس کا استعمال آپ کہتے ہیں. اچھا، آپ یہ ٹھیک ہے، یہ حق ریاست کے پاس ہے. اگر اس کو، میری اس بات کو کوئی سکیو کر کے، ڈسٹارٹ کر کے یہ کہے کہ جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جی لوگوں کو پکڑ پکڑ کے مارنے کا حق ریاست کا ہے، یہ اس طرح کی بےہودہ بات میرے خیال میں نہ کوئی سوچ سکتا ہے نہ کوئی کر سکتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اس کو سکیو کیا جا رہا ہے. اچھا، یہ بھی ایک بڑا کینڈیڈ آپ سے میں پوچھنا چاہتی ہوں. آئی ایم بینگ ٹولڈ ٹو گو آن اے بریک کے بعد ناظرین جب واپس آئیں گے تو پرائم منسٹر یہ ضرور فرمائیے گا کہ ان یور ویری کینڈیڈ اپریسیشن آپ کو لگتا ہے کہ کیا کچھ لوگ، کچھ عناصر
یا کچھ سیاسی وابستگی رکھنے والے لوگ آپ کی اس پوری سچویشن کو اس کو زیادہ ہوا دے رہے ہیں یا اس کو ایک دوسری لائٹ میں پورٹرے کر رہے ہیں ان یور اپریسیشن؟ آفٹر اے بریک ناظرین، اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، ان کانورزیشن ود دا کیئر ٹیکر پرائم منسٹر انوار الحق کاکڑ۔ فرمائیے گا پرائم منسٹر، یہ جو میں نے بریک سے قبل ایک عرض کیا، کچھ آپ کو لگتا ہے کہ کچھ سیاسی مقاصد کے لیے بھی اس مسئلے کو ایک غلط لائٹ میں یا ایک مختلف لائٹ میں اگینسٹ یو پورٹرے کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں، میری ذات کے اگینسٹ اگر پورٹرے بھی کیا جا رہا ہے، مجھے اس میں بہت زیادہ دلچسپی نہیں ہے۔ میں ایک مہینے یا 1.5 مہینے یا 1.25 مہینے کے اندر الیکشن ہو جائیں گے اور میں ٹرانسفارم ہو جاؤں گا کسی اور رول میں۔ ایشو یہ ہے کہ جماعتیں یا جماعت یا افراد یا کوئی فرد، وہ پاکستان کا یہ ایشو رہنا ہے۔ ان کو جب تک اس کو اپنے درست پیرائے میں انڈرسٹینڈ نہیں کریں گے، سمجھیں گے نہیں، تو جو رسپانس آپ کا میکانزم ہے، جو آپ کے پاس ٹولز ہیں ٹو رسپونڈ ٹو دس چیلنج، وہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ اسے ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ میرے ساتھ یہ مسئلہ میری ذات کے ساتھ نہیں جڑا ہوا، نہ میں نے یہ مسئلہ انیشیٹ کیا ہے، نہ میں اس مسئلے کو ریزالو کرنے کا شاید اہلیت رکھتا ہوں بحیثیت فرد۔ یہ مجھ سے بڑا مسئلہ ہے، یہ ریاست کو درپیش ایک چیلنج ہے، یہ معاشرے کو درپیش ایک چیلنج ہے، اور ایک سیکشن آف سوسائٹی ہے جو کہ یہ سمجھتی ہے کہ وہ تشدد کے بل بوتے پر آرمڈ سٹرگل کے بنیاد پہ ایک نئی ریاست کا حصول چاہتے ہیں۔ کیا اس مطلب آپ نواب ثناء اللہ زرعی کے سیاست سے اختلاف کر سکتے ہیں، اتفاق کر سکتے ہیں، آپ کو پسند آ سکتے ہیں، نہیں آ سکتے ہیں، یہ سب انٹائٹلڈ ہے۔ کیا ایک باپ اس طرح اپنے جوان سالہ بیٹے کے ٹکڑے ہوتے ہوئے دیکھنے کے Did he deserve that? Did he deserve this? Minister کاکڑ، پی ٹی آئی بالخصوص جا چکے ہیں باقاعدہ عدالت، اور اس معاملے کو لے کر کہ ان کے نومینیشن پیپرز ان کو فائل نہیں کرنے دیے جا رہے ہیں، اور ان کے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کو باقاعدہ روکا جا رہا ہے، ایون اف دے آر not even remotely involved in the 9th of May massacre۔ تو یہ بتائیے گا، وہ سارا کچھ، اب یہ تمام معاملات اگر عدالت چلے گئے ہیں، عدالت ظاہر ہے یہ سوال نگراں حکومت سے، نگراں سیٹ اپ سے ہی کریں گے، تو آپ کو نہیں لگتا کہ ایک میٹر آف کنسرن، کیونکہ اٹ واز ناٹ جسٹ دا پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی بھی برملا یہ بات کرتے آئے ہیں کہ صرف ایک جماعت کے لیے لیول پلینگ فیلڈ ہے اینڈ فار نو بڈی ایلس؟ نہیں، اگر ایسی کوئی چیز ہوئی، ہم اس پہ ضرور وی ول لک انٹو اٹ، اینڈ ویل ٹیک دا اکاؤنٹ آف دیٹ، اور اگر کوئی ایسے انڈیویجول شکایت آئیں تو وی ول ٹیک ایکشن آن دیٹ۔ ہمارا کام ہی یہی ہے کہ ہم انشور کرائیں کہ جو لوگ پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں پیسفل انداز میں الیکٹورل پروسیس میں، ان کو یہ حق دیا جائے۔ گزشتہ آپ کے کانورسیشن میں آپ نے کہا کہ 9 مئی کے جو لوگ ہیں ان کو آفس ہولڈ نہیں کرنا چاہیے، ان یور ویو پبلک آفس ہولڈ نہیں کرنا چاہیے۔ یہ میری رائے ہے، آپ کی رائے ہے، یہ قانون نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا قانون نہیں ہے، لیکن آپ کی رائے قانون تو نہیں ہے نا، میرا کہا تو قانون نہیں ہے۔ بالکل، مجھ سے ایک سوال پوچھا گیا، میں نے اس میں اپنی رائے کا اظہار کیا کہ جو اس طرح کے ڈسرپٹیو پولیٹیکل بیہیویئر رکھنے والے لوگ ہیں، ان کو اگر پبلک آفس وہ ہولڈ کریں گے تو میں کم سے کم بہت ان ایزی ہوں گا کہ وہ اس دورانیے میں آپ کو بہت اس طرح کے ایریٹک بیہیویئر کے لوگوں کو آپ جب اتنی بڑی ذمہ داریاں دے دیتے ہیں تو وہ کس طرح ایکٹ کریں گے۔ لیکن پرائم منسٹر، آپ کا یہ جو ڈسکمفرٹ یا آپ کی ان ایزینس ہے وہ ایک عام شہری کے طور پر نہیں ہے، آپ نگراں پرائم منسٹر ہیں، یو آر دا چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری۔ کیا آپ اپنے اس ان ایز کو کہیں نہ کہیں ریفلیکٹ کریں گے کہ یہ لوگ پبلک آفس ہولڈ نہ کریں؟ دیکھیں، یہ تو قوانین اس کا جواب ول یو امپلیمنٹ دس تھاٹ ان اینی مینر؟ دیکھیں، یہ میری رائے تھی، میں نے اس کا اظہار کیا ہے، اور میں بھی ایک شہری بھی ہوں ساتھ ساتھ میں، اگر اس ملک کا چیف ایگزیکٹو ہوں، اور اس کا بھی مجھے اختیار ہے کہ میں ڈفرینشیٹ کر کے اس کو اپنی جہاں موقع ملے اپنی اظہار رائے اپنا بھی کروں۔ اگر قوانین اس کی اجازت دے گی، یہ کام پرائمرلی الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ہے، وہی کوالیفیکیشن اور ڈسکوالیفیکیشن آف کینڈیڈیچر جو ہے نا ان کو دیکھتی ہیں، وہ اس کی امپلیمنٹیشن کا جو عام ہے وہ ہیں،
وہی یہ فیصلہ کر سکتی ہیں، میں یا نگران حکومت تو نہیں کر سکتی. صرف اس کو ایک قدم اور آگے لے جاتے ہوئے آپ کو لگتا ہے کہ ایک کسی بھی جماعت کو ایک برش سے پینٹ کر دینا چاہیے اس بدقسمت واقعے کی بنیاد پر کہ اگر جو چیزیں ہیں جن لوگوں کے خلاف شواہد ہیں فیئر انف ان کا ٹرائل ہو اور ان کو کڑی سے کڑی سزا بھی ہو، لیکن جو اس جماعت سے منسلک ہیں اور اس واقعے سے ان کا دور دور تک تعلق نہیں تھا، ایٹ لیسٹ ان لوگوں کو ہم الگ کر کے علیحدہ کر کے، یہ بات صحیح ہے؟ آپ اتفاق یہ بات درست ہے. میں قطعاً یہ نہیں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو ایز اے پولیٹیکل اینٹی جو ہے نا آپ پیور 9 مئی کے پریزنٹ میں دیکھیں اور آپ سمجھیں کہ جو 1 کروڑ یا 1.25 کروڑ یا 80 لاکھ، مجھے نہیں پتہ جتنے بھی ان کے، یہ تو آپ کو بہت معنی خیز اسٹیٹمنٹ ہے. معنی خیز نہیں ہے، بڑی اسٹریٹ اسٹیٹمنٹ ہے. میں یا گورنمنٹ کی پالیسی یا کہیں اور پہ یہ پالیسی نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کو ایز اے پولیٹیکل اینٹی جو ہے نا آپ ایلیمنیٹ کریں. یہ نہ میرے خیال میں کوئی اسٹیٹڈ آبجیکٹیو ہے نگران حکومت کا، نہ کسی اور کا. لیکن دوبارہ میں یہ کہتا چلوں کہ جو 9 مئی کے ساتھ منسلک افراد ہیں یا وہ جو رائٹس اور آرسن کے اندر انوالو لوگ ہیں ان کو قانون کا سامنا کرنا بلا شبہ بلا شبہ، اور ان کی پارٹی تبدیل کرنے سے بھی آئی تھنک وہ چیز نہیں بدلنی چاہیے. یہ ایک نارمل پولیٹیکل پروسیس ہے جس میں پی ٹی آئی ہے، پی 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 ہے، پی ایم ایل این ہے، جے یو آئی ہے، یہ اپنا لوگوں میں جائیں، اپنا بیانیہ دیں اور جو الیکشن کانٹیسٹ کر کے وہ ریزلٹس ان کے حق میں آتے ہیں اس کے نتیجے میں جو آئینی ذمہ داریاں ہیں وہ اپنی سنبھالیں. دس از اے ویری امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ کمنگ فرام یو کہ آپ کہتے ہیں کہ اس کو واقعی ایک برش سے سب کو پینٹ نہیں کرنا چاہیے اس جماعت. میرے خیال میں نہیں کیا بھی نہیں ہے. نہیں، میرا نہیں، کیونکہ ان کا یہی امپریشن ہے دیٹ اینی بڈی اٹیچڈ ٹو دیٹ پرٹیکولر پارٹی از ٹارگیٹڈ اینڈ وکٹمائزڈ. میرے خیال میں یہ ضرور ہے کہ کارروائیاں چاہے ایف آئی آر کی صورت میں ہے یا اس کے نتیجے میں کسی کو اپریہینڈ کرنے کے لیے چھاپے مارے جاتے ہیں، وہ انہی افراد کے لیے ہے جو ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی سپورٹ کی صورت میں، ڈیجیٹل میڈیا کی سپورٹ کی صورت میں، فزیکل سپورٹ کی صورت میں اس دن اس واقعے کے ساتھ جڑے ہیں. میرے امپریشن، میری انڈرسٹینڈنگ اور میرا ویو اس پہ. اگر اس کے برعکس کسی کینڈیڈیٹ کے اوپر اس کے گھر پہ چھاپے مار رہے ہیں یا پھر کینڈیڈیچرز کو جو ہے وہ خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تو وہ آپ کی طرف یہ شکایت یا اپنی اگر یہ شکایت آئیں ہم ان کو دیکھیں گے، ہم الیکشن کمیشن سے بھی بات کریں گے، انتظامیہ کو بھی دیکھیں گے کہ یہ تو بہت آپ نے اہم بیان دیا. اس طرح کا میرے خیال میں کوئی بھی رویہ جو ہے نا وہ قابل قبول نہ ہے، نہ ہمیں اس کی ضرورت ہے. وہ دے آر ایکول سٹیزن آف دس کنٹری، ان کی مرضی جس جماعت کو ووٹ دیں، جس جماعت کی کینڈیڈیچر لیں، اس پہ قانون کا نہ کوئی قدغن ہے نہ کوئی پابندی ہے. ایک ایکسپلسٹ سوال آپ سے پرائم منسٹر، چونکہ آئی ہیو نون یو سنس کوائٹ سم ٹائم، اور جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی ظاہر ہے آپ بطور جماعت بھی ان کے اتحادی تھے اور آپ ان کو کئی دفعہ ٹاک شوز وغیرہ میں ہمارے ساتھ بھی آپ نے ان کو ڈیفینڈ بھی کیا ہے، ان کی پالیسیز کو. آئی ریکال جب اسلاموفوبیا پہ خان صاحب نے تقریر کی تھی اور مدعا اٹھایا تھا، سو یو ور ویری ہیپی اباؤٹ اٹ، اور آپ نے باقاعدہ اپنے ٹویٹر پہ بھی اس کا برملا اظہار کیا. واٹ چینجڈ؟ ڈو یو تھنک 9 مئی کے بعد سے بالکل ایک 180 ڈگری آپ کی اپریسیشن میں اس شخص کا امپریشن تبدیل ہو چکا ہے، یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ کچھ دیگر عناصر تھے جن کی وجہ سے ہی از فیسنگ واٹ ہی از فیسنگ ٹوڈے؟ دیکھیے، میرا بنیادی طور پہ میں کئی انٹرویوز میں کہہ چکا ہوں، کئی ٹاک شوز میں کہہ چکا ہوں، میں نے 2 مرتبہ ووٹ بھی دیا ان کو. مجھے 2013 میں بھی دیا، 2018 میں بھی بطور پارٹی دیا. ایشو مجھے نہ اس پہ شرمندگی ہے کہ ایک زمانے میں نے ان کا دفاع کیا ہے یا ان کو ڈیفینڈ کیا ہے. اس لیے ڈیفینڈ کیا تھا کہ پاکستان کے اندر گورننس سٹرکچر بہتر ہوگا، پاکستان میں جو ٹیکسیشن کا نظام ہے اس میں تبدیلیاں آئیں گی، ہمارے پاس ایک وائبل اکانومی کی طرف ہمیں لے کے جائیں گے، یہاں کا صحت کا نظام درست ہوگا، تعلیم کا نظام درست ہوگا، اور جو ڈفرینٹ ایلز ہیں ہمارے گورننس سٹرکچر میں وہ ایڈریس ہوں گی. میں نے قطعاً اس لیے وہ ووٹ یا وہ سپورٹ نہیں دی. اسلاموفوبیا از اسٹل ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ، بلاسفیمی از اسٹل ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ، جس پہ جہاں دنیا میں بات جو بھی کرے گا میں اس صدا میں اپنی آواز بھی ملاؤں گا. یہ امپورٹنٹ گلوبل تھیمز ہیں، ان پہ تمام سیاسی قیادتوں کو، انٹیلیجنشیا کو، انٹلیکچوئلس کو ضرور بات کرنی چاہیے، اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیے جو بھی ان کی پوزیشن ہے. لیکن میں سوشل آرڈر کو سیکروسینکٹ سمجھتا ہوں، میرے نزدیک اس کا ایک تقدس ہے. میں جب ریاست کا لفظ استعمال کر رہا ہوں میرا مطلب قطعاً صرف فوج نہیں ہے.
ریاست جو ہے فوج اس کا ایک بہت امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے. ریاست ضامن ہوتی ہے اس نظام کا جو سوشل آرڈر کو انشور کراتا ہے. جب آپ اس سوشل آرڈر کی ایگزسٹنس کو چیلنج کرنا شروع کر دیتے ہیں تو یو بیکم این انارکسٹ. آپ کیوس کی طرف چیزوں کو لے کے جانا چاہتے ہیں. میرے خیال میں پھر اس کے بعد چاہے وہ انوار ہو, کوئی اور لیڈر ہو, کسی جماعت کا سربراہ ہو, پاپولر ہو, ان پاپولر ہو, یو ہیو ٹو رائز ٹو دیٹ اوکیزن اور یہ کہنا پڑے گا کہ یہ رویہ درست نہیں ہے. اس سے علیحدہ ہو کے آپ کو اپنے آپ کو ڈیمونسٹریٹ کرنا ہوگا, اس کو ریزسٹ کرنا ہوگا. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہ تمام برکتیں ہماری آئین کی ہیں, ریاست کی ہیں, عوام کی ہیں, حقوق کی ہیں, پروٹیسٹ کی ہیں, اکنامک رائٹس ہیں. یہ ضامن ہے اس وقت تک جب تک یہ سوشل آرڈر موجود ہے. یہ امپورٹنٹ ایک نقطہ اٹھایا آپ نے, کہا کہ 2 مرتبہ جو آپ نے ووٹ کاسٹ کیا اور جن توقعات کی وجہ سے کیا, یو تھاٹ کہ وہ کبھی بھی پوری نہیں ہوئی, اور ایک پوائنٹ آ گیا جس پہ آپ کو لگا کہ ایک انارکسٹ, ایک اس طرح کا ایک شخص جو کہ ریاست کی سینکٹیٹی کے اوپر حملہ آور ہو یا ضرر پہنچائے. مونا دیکھیں, میں کیپٹل ہل میں بہت سارے لوگوں کو شاید یہ اس پہ بھی اعتراض ہوتا ہے جو مختلف سوچتے ہیں ہم سے, جو کیپٹل ہل پہ سیٹلڈ جیفرسونین امریکن ڈیموکریسی ہے, انہوں نے اس احتجاج کو ایکویٹ کیا انسریکشن سے, بغاوت سے. ہم نے ابھی تک یہ ایکویٹ نہیں کیا ہے. اور اس انسریکشن کو مور اور لیس تمام ویسٹرن کیپٹلز نے اسی طرح بیان بھی کیا اور تسلیم بھی کیا. یہاں پر اس انسریکشن کے رویے سے میرے خیال میں 10 گنا لوگ زیادہ آگے گئے. اس سے کئی زیادہ آپ سمجھتے ہیں نقصان پہنچایا گیا یہاں آگے گئے. وہ شاید اس سطح پہ نہیں گئے جو 9 مئی میں ہمارے ہاں ایک غلط یا صحیح الزام کے تحت عمران خان صاحب گرفتار ہوئے. کیا گرفتاری اتنی انہونی چیز تھی؟ اس سے قبل کوئی سیاسی قیادت پاکستان میں گرفتار نہیں ہوئی تھی, اور وہ ایک ایسی گرفتاری جو ود ان 48 آورز ان کو اس کا کورٹ سے ریلیف بھی مل گیا. ایسی کیا قیامت ٹوٹ پڑی تھی کہ آپ نے پورے کے پورے ملک میں جلاؤ گہراؤ کر کے جو ہے نا ایک ڈسرپشن کا ماحول کریٹ کر دیا. اور سیکیورٹی کیا ہوتی ہے؟ وہ پرائمرلی ایک سینس ہوتی ہے, اور لوگوں کی اس سینس آف سیکیورٹی کو کنورٹ کر دیا انسیکیورٹی میں. اس کے گرفتاری تو کوئی سیاستدان کے لیے کوئی بڑی بات کسی بھی سیاستدان کے لیے ہو سکتی ہے, پھر اس کے لیے ریمیڈیز کے فورمز موجود ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو غلط گرفتار کیا گیا ہو, میں اس سے اگری کرتا ہوں, یا صحیح گرفتار کیا ہو. دونوں صورتیں ہو سکتی ہیں. یہ کورٹس اسی لیے ہوتی ہیں کہ وہاں پہ آپ کو اس کی ریمیڈی ملتی ہے, میٹیگیٹ ہوتی ہیں وہ چیزیں. وہ نظام میں ایک چیک اینڈ بیلنس انہوں نے رکھا ہوا ہے. آگ لگانے کی کیا ضرورت تھی؟ مسئلہ یہ آئی تھنک پرابلم ادھر سے آئی کہ کچھ لوگوں نے غلط انفارمیشن فلوٹ کی. خود کہا خان صاحب نے کہ میں تو گیسٹ ہاؤس میں تھا اینڈ آئی واز ٹیکن کیئر آف. اگلے روز وہ مرسیڈیز بھی لائے, ان کو عدالت لایا گیا, سب کچھ کیا. کچھ لوگوں نے غلط انفارمیشن فلوٹ کی کہ جی خدا نخواستہ ان پہ تشدد کیا جا رہا ہے, ان کو یہاں رکھا گیا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ ہماری قوم اور خاص طور پر یہ پارٹی ایک بہت بڑے ڈس انفارمیشن مینس کا شکار ہو گئی؟ دیکھیں, اس کی ذمہ داری اس ڈس انفارمیشن کے نتیجے میں کل کو خدا نخواستہ, میں بہت محتاط ہو کر بات کرنا چاہتا ہوں, آپ کے جو یہ ریاستی ادارے ہیں, جو آپ جس جیو اسٹریٹجک پوزیشن اور لوکیشن میں رہ رہے ہیں, اگر یہ پتہ لگے کہ خدا نخواستہ کہ پاکستان میں ایک سول انریسٹ اور ڈس آرڈر کریٹ ہو گیا ہے, اگر آپ کا دشمن اس صورتحال میں آپ پہ حملہ آور ہو جائے تو کون ذمہ دار ہوگا؟ یعنی آئی گاٹ یور پوائنٹ کہ اگر کل کو یہ خبر اس روز اگر کسی اور طرف اس طرح انٹرپریٹ ہو کہ پاکستان میں تو کمپلیٹ بریک ڈاؤن ہو چکا ہے, سوشل انریسٹ آ چکا ہے, آپ کے پاس نیوکلیئر ویپنز ہیں, یہ دنیا جو باقی رہ رہی ہے یہ ٹویٹر پہ بیٹھ کے آپ کو فالو کریں گے, دیکھیں گے کہ چلو جو کنکلوژن ہوتا ہے پھر دیکھ لیا جائے گا. ایسا نہیں ہوتا. there is a practical world outside there is a Twitter practical and a social pragmatic environment over there. اس کے بڑی implications ہوتی ہیں, ایسا نہیں ہے. We have to be very responsible.
नाज़रीन, इस नुक्ते पे एक ब्रेक का मुझे कहा जा रहा है, दिस इज़ एग्जैक्टली द टाइम फॉर अ ब्रेक, लेकिन जब वापस आते हैं तो इसी सवाल से मैं गुजारिश करती हूँ मौजूद वज़ीर आज़म से, स्टे विद अस, डोंट गो एनीवेयर। वेलकम बैक नाजरीन, इन कॉन्वर्जेशन विद द केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर जनाब अनवारुल हक काकड़। मैं आपका बिल्कुल हवाला भी समझी हूँ कि अगर उस रोज़ कुछ ऐसा होता, खुदा ना खास्ता कुछ उस सिचुएशन का फ़ायदा उठा लेता कोई भी एक्सटर्नल प्लेयर, तो आप क्या करते? अच्छा, कोई एक्सटर्नल हैंड्स या लिंक्स तो नहीं मिले? क्योंकि कुछ लोग क्लेम करते रहे ये। मुझे न मेरे इल्म में है, न मुझे पता है, न मैं इस तरह की कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज पे जाता हूँ। अगर ये प्योर इंडिजिनस था और उस इंडिजिनस इनएडवर्टेंटली एक हिमाकत जो थी, उसका नतीजा बहुत सारे लोगों को भुगतना पड़ा। ये आपने बहुत अहम बात की है कि बहुत सारे लोगों को भुगतना पड़ा जो कि शायद डायरेक्टली मुलविस भी नहीं थे या इनडायरेक्टली या व्हाटसोएवर। आई एम नॉट हियर टू जज। देखिए, इसी के लिए इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज होती हैं कि वो उसको इन्वेस्टिगेट करें, कोर्ट्स इसलिए होती हैं कि उस पर जजमेंट दें, लेकिन बज़ाहिर जो लोग इसमें इन्वॉल्व थे उन रियासत और हुकूमत का गोया ये कि ये ब्यूरोक्रेसी रिलेटेड सवाल है, लेकिन जो 3 MPO 7 MPO के तहत अभी भी गिरफ्तारियां हो रही हैं कुछ लोगों की, वो वही लोग हैं जो उसी केस में मसले भुगत रहे हैं, लेकिन एक दफ़ा उनको अदालत छोड़ देती है, फिर उनको उसी ऑर्डर के तहत मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर के तहत। मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर इज स्टिल अ लॉफुल टूल। लॉ का एक टूल है, गलत इस्तेमाल होता है, ठीक इस्तेमाल होता है। आने वाली पार्लियामान इस टूल को ख़त्म कर दे। जब तक है तो इंतज़ामिया के पास वो तो इस्तेमाल करेगी, उसके इस्तेमाल करने को आप गैर कानूनी नहीं कह सकते। और इंतज़ामिया की ये एप्रीहेंशन आप दुरुस्त समझते हैं क्योंकि वो एक एप्रीहेंशन के तहत उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर यही होता है, अगर मेरे ये सेंस हो, मैं ज़िले इंतज़ामिया का सरबराह हूँ और मुझे ये खौफ हो कि मौलाना आलम साहिबा जो हैं वो तहसील की सतह पे, ज़िले की सतह पे डिसरप्शन फैला सकती हैं, तो मैं उसको प्रीएम्प्ट करके उनकी मूवमेंट को कन्फाइन कर देता हूँ, और ताकि हम उस लेवल पे या उस सतह पे ना पहुँचें जिस पे पहले पहुँचे थे, कोई भी डिसरप्शन की सिचुएशन में हम ना जा सकें। तो ये एक प्रीएम्प्टिव इंतज़ामिया के पास टूल होता है, इस्तेमाल करते हैं। अदालतें बाज़ औक़ात उसका अदरवाइज़ व्यू ले लेती हैं, लेकिन मेरे ख्याल में ये हमारे नॉर्मल जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिस्पॉन्सेज हैं उसका मेकैनिज़म में ये कोई आज की बात या इस निगरान हुकूमत की बात नहीं है। MPO के तहत जो है ना, पहले भी आप कहते हैं गिरफ्तारी साल लोगों को देखा है कि उसी के तहत ये 80 की दिहाई से जब से मैं होश संभाला है ये MPO मैं सुनता आ रहा हूँ और इसका इस्तेमाल कभी सुनता आ रहा हूँ और आज भी चल रही हैं। प्राइम मिनिस्टर काकड़, आप चूँकि फॉरेन अफेयर्स पे यू बीन अ वेरी इंटीग्रल मेंबर ऑफ द सेट कमेटी, स्टैंडिंग कमेटी इन द सेनेट, इसराइल को लेकर जो एक 2 स्टेट सोल्यूशन की बात आपने वो भी कई मरतबा की। एक कायद आज़म के मोहम्मद अली जिन्ना के प्रिंसिपल के ऊपर हमने बात की। कहते इस पे एक सिर्फ काउंटर व्यू ये आता है लोगों का कि अगर आप अपने फाउंडिंग फादर्स को या उनके किसी भी प्रिंसिपल को, क्योंकि मोहम्मद अली जिन्ना वो समवन जो कि भारत के भी कई लोग जो उनसे उस वक्त इत्तेफाक नहीं रखते थे, महबूबा मुफ्ती हैं, उमर अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला, वो आज इस सदी में ये कहने पर मजबूर हो गए हैं कि वो ठीक कहते थे, हमने गलती की उनसे इत्तेफाक ना रखते हुए। क्या उनकी उस विजडम को हम लोग ये फ़लस्तीन इसराइल वाले मसले पर भी अप्लाई अगर इसी सेंस में करें तो वुडंट इट बी बेटर? देखिए, मैं कायद-ए-आज़म के तौहीन के पहलू का तसव्वुर भी नहीं कर सकती। हमें अल्लाह ने ये एज़ाज़ बख्शा है, इस सादत दी है कि हम उनकी ख़ुसूसी तौर पे 2 कौमी नज़रिए के हवाले से, पाकिस्तान के हुसूल के हवाले से, उनके किरदार और उनकी अज़मत और उनकी विज़डम, वो मैं सादत समझता हूँ कि वो अगर हमारे हिस्से में आए कि हम उन के शाना बशाना आने वाले नस्लों में खड़े और अपनी आइंदा नस्लों के लिए भी ये ट्रांसफ़र कर सकें। जो बात मैंने उस वक्त की थी वो बिल्कुल मुख्तलिफ पैराए में थी, और वो है मिडल ईस्ट का इशू और फ़लस्तीनियन क्वेश्चन। इसराइल को कोई शक नहीं है कि एक नाजायज़ बच्चा, एक नाजायज़ रियासत के तौर पे, बल्कि उसको रियासत का लफ्ज़ भी उसके साथ बहुत अरसे तक लोगों ने न जोड़ा है और बिल्कुल ठीक किया है जो नहीं जोड़ा। उनका मौजूदा रवैया जो है
नेतन्याहू किसी भेड़िए से कम नहीं है, वॉर क्रिमिनल है, उसके ख़िलाफ़ मौजूदा जो इसराइली क़यादत है वॉर क्राइम्स की इंक्वायरी होनी चाहिए। मैंने वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे पे चिल्ड्रंस होलोकॉस्ट इन गाज़ा कहा कि इसको डिक्लेयर करना चाहिए। मेरा बच्चा कटा नहीं है, आपका बच्चा कटा नहीं है, यहाँ पर हम जितने रुमाल लेकर जो है ना कॉन्फ्रेंसेस कर लें और अपने आप को चैम्पियन शो करें और बहुत अपने आप को उसके साथ कमिटेड कर लें, हमारे नाखून भी नहीं तराशे गए हैं इसमें। वहाँ 7,000 बच्चे शहीद हुए हैं। इस पे सियासत करना, इस पे अपने आप को ऐसे पेश करना जैसे ये मुजाहिद हैं और इस उम्मत के बड़े हमदर्द हैं और हम खुदा न ख्वास्ता किसी के स्टूडेंट, चलें समझते रहें, मेरे लिए ये मेरी आखिरत का और मेरे ईमान का मसला है। दोबारा मैं आपको अर्ज़ करता चलूँ, मैंने सिर्फ ये अर्ज़ की थी कि सियासी नुक्ते निगाह पे अदियान जहाँ होते हैं उनमें तब्दीली नहीं होती। अगर उसूल के तहत पाकिस्तान का पार्लिमान ये समझता है, इंटेलिजेंशिया ये समझती है कि कायदे आज़म के जो एक रहनुमा उसूल हैं उसमें से किसी पॉलिटिकल सर्कमस्टांसेस कोई ऐसे चेंज हो गए हैं और उसमें अदरवाइज़ कोई सजेशन देनी है, मैं दे नहीं रहा हूँ। मेरी इसराइल के मुतालिक जो राय है वो बड़ी इंतहाई मनफी है। मैं समझता हूँ इसराइल को जिन जिन ममालिक ने तस्लीम भी किया है उसका कोई डिविडेंड नहीं मिला, उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि इस माशरे में मकालमे को ओपन करें, डायलॉग को ओपन करें, उस पर डिबेट, मुख्तलिफ उसके नुआंसेस होंगे, हम उसी नतीजे पे पहुंच जाएंगे जिसको कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने हमारे लिए तजवीज़ की। ये जो अपीज़मेंट की बात मैं आखिर में पूछना चाह रही हूँ, चूँकि आई एम बीइंग टोल्ड दैट वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम ऑन दिस, बट कहते हैं ये जो अपीज़मेंट की सूरत में यू सिटिंग एट द हेल्म ऑफ अफेयर्स, क्या ऐसी कोई बात, ऐसा कोई तासुर किसी की तरफ से भी अगर लिया जाए इज़राइल की अपीज़मेंट, बहुत लोग इसके ऊपर अपने सियासी बयानिए भी बनाते हैं और उसको बहुत प्रॉप अप करते हैं कि इस तरह की अपीज़मेंट हम तो नहीं कर रहे थे, कोई और कर रहा था। जब से हम हुकूमत में आए हैं न किसी ने इस तरह की कोई तजवीज़ दी है, न किसी ने इस तरह की कोई बहस की है, कोई दूसरे क्वार्टर से भी आपको नहीं आई, क्योंकि ये ऐसी बात है। अगर किसी का ये ख्याल है कि फ़ौज की जानिब से आई है, कतअन जिक्र भी नहीं हुआ, फॉरेन ऑफिस की तरफ से तस्करा भी नहीं आया। यही चंद इदारे हैं जो आपके स्ट्रेटेजिक पॉलिसी मेकिंग में डिस्कशंस में आते हैं। किसी मीटिंग, प्राइवेट कॉन्वर्सेशन में बात भी नहीं हुई, माँ सिवाय इसके कि ये मुझे याद है कि आर्मी चीफ बहुत ज़्यादा कंसर्न थे कि जल्द अज जल्द हमें फील्ड हॉस्पिटल रफ़ा में क्रिएट करना चाहिए, पैलेस्टीनियंस की जो हेल्प है वो वहाँ से हमें डायरेक्टरेट से उन्होंने रिटन रिक्वेस्ट भेजी कि उसको डबल किया जाए, किस तरीके से फ़लस्तीनियों की मदद ज़्यादा से ज़्यादा की जाए, OIC में अपनी अफादियत और इफ़ेक्टिव रिप्रेजेंटेशन दी जाए ताकि हमारी सदा जो है ना वो पूरे आलम इस्लाम की जो लीडरशिप है वहाँ भी जाए, और इवन जो वेस्टर्न डिप्लोमेट्स हैं उनके साथ भी, उनको भी कन्वे हो कि ये कतअन काबिल कबूल नहीं है, ये जो ऑन गोइंग डिसप्रोपोर्शनेट एप्लीकेशन ऑफ फोर्स है, जो बर्बरियत भेड़िए नुमा लीडरशिप इसराइली ने गज़ा के ख़ुसूसी तौर पे बच्चों और अवाम के ख़िलाफ़ बर्पा की हुई है। हर तरफ गम और गुस्सा मौजूद है, कहीं पर इसराइल का तो कोई जिक्र करना भी शायद इस मौके पे पसंद नहीं करता। इट वॉज अ थॉरो प्लेजर, क्योंकि कई सारी वो बातें जो कि हमारे जहनों पे अभाम थे, आपके दीगर इंटरव्यूज़ में सुने थे और शायद उनको किसी और लाइट में या किसी और कॉन्टेक्स्ट में कुछ अलग कॉन्टेक्सचुअलाइज किया गया था। आई एम रादर हैप्पी कि हमने उन बातों को आपसे क्लियर किया। सो वेरी ग्रेटफुल। एंड नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह सी यू अगेन। आई एम श्योर ये एक रीसाउंडिंग टॉक थी हमारी केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर के साथ। अल्लाह।